नाजरीन, यहूदी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक ढूंढने के लिए इस कदर मेहनत और पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं? इसका जवाब बहुत ही हैरत अंगेज और शिशदर कर देने वाला है। यहूदियों ने जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र पर कब्जा कर लिया तो उन्होंने कब्र खोल तस्दीक करना चाहिए। कब्र खोलने पर उन्हें क्या नजर आया जिसने यहूदियों की चीखें निकलवा दी और वो अपने तमाम मंसूबों में नाकाम हो गए। आज हम आपको इन तमाम सवालों के तफसील के साथ जवाब देंगे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र कहां पर है, इनकी कब्र मुबारक की बरकत से यहूदी क्या हासिल करना चाहते हैं, मुसलमानों के साथ इनकी कब्र पर यहूदियों का क्या झगड़ा है। नाजरीन, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के इब्तदाई पैगंबरों में से हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के सबसे आखिरी से पहले नंबर वाले बेटे थे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आखिरी बीवी की औलाद थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के 10 भाई सौतेली माओं से थे और एक ही भाई सगा था जो इनकी अपनी माँ के बतन से पैदा हुआ और इनका नाम हजरत बिन्यामीन था। इनके सबसे बड़े भाई का नाम यहूदा था, जिसकी वजह से आज भी यहूदी कौम का नाम यहूदी ही है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम वो पैगंबर हैं जिनका लक़ब इसराइल था और इन्हीं की वजह से यहूदी बनी इसराइल भी कहलाते हैं। नाजरीन, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपनी तमाम औलाद के साथ मौजूदा फलस्तीन, जिसे उस जमाने में किनान कहा जाता था, रिहाइश पजीर थे। फितरी हसद और रकाबत और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के लाड और प्यार की वजह से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाइयों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक गैर आबाद कुएं में डलवा दिया, जहां से उन्हें एक तजारती काफिले ने बचाया और अपने साथ ले जाकर मिस्र में बतौर गुलाम फरोख्त कर दिया। ये सारा वाकया कुरान पाक में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मंसूब सूरह यूसुफ में मज़कूर है। मिस्र में बतौर गुलाम फरोख्त होने के बाद मुख्तलिफ मराहिल कैदो बंद और आजमाइशों से गुजरते हुए हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बिल आखिर मिस्र के फाइनेंस मिनिस्टर यानी वजीर खजाना जैसी पोस्ट पर तैनात हो गए। इन्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबूवत भी अता फरमा दी। इसके बाद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने बाप और भाइयों को भी अपने पास बुला लिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्मत में यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए बेतहाशा मोहब्बत भी पैदा कर दी। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बेहद हसीन और जमील थे और इन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न के निस्फ बराबर हुस्न अता किया गया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जब वफात हुई तब वो मौजूदा मिस्र में रिहाइश पजीर थे और इन्हें यहीं पर दफन किया गया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तदफीन पर इनके अकीदत मंदों और उम्मतियों के दरमियान इख्तलाफ पैदा हुआ, क्योंकि हर शख्स चाहता था कि इन्हें इनके इलाके में दफन किया जाए ताकि इनकी बरकत से मुस्तफीद हुआ जा सके। बिल आखिर एक शख्स की तजवीज पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को नील के दरमियान में एक संगे मरमर के ताबूत में रखकर दफन कर दिया गया ताकि इनकी बरकत दरिया नील के पानी के सबब पूरे मिस्र में हर जगह पहुंच सके। मिस्र में दरिया नील के पानी को आज भी बुनियादी हैसियत हासिल है। वक्त गुजरता गया, बनी इसराइल के दरमियान यहूदियों के सबसे बड़े पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मबूस किए गए और इन्होंने बनी इसराइल को लेकर मिस्री फिरऔन की हुकूमत से फरार होना चाहा और समुंदर के किनारे पहुंचे। उस वक्त बनी इसराइल के लोगों ने कहा कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इनसे एक वादा लिया था कि जब भी इसराइली मिस्र से फलस्तीन वापस जाएंगे यानी किनान जाएंगे तो इनके ताबूत को साथ लेकर जाएंगे। और उस वक्त बनी इसराइल से कोई शख्स भी नहीं जानता था कि वो ताबूत कहां दफन है, क्योंकि इस दौरान कई जमाने गुजर चुके थे। लोग जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र के निशानात को भूल चुके थे, तहकीक करने पर मालूम हुआ कि एक बुढ़िया है जो इस बारे में जानती है। उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने शर्त रखी कि अगर उसे जन्नत में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की हमसायगी और कुर्ब नसीब हुआ, इसका वादा इससे किया जाए, तभी वो ताबूत की लोकेशन बताएगी। जिस पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस पर गुस्सा किया, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म पर इसकी शर्त को कबूल कर लिया। यूं उस बुढ़िया की वजह से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का ताबूत हासिल कर लिया गया। वो संगे मरमर का एक बड़ा ही खूबसूरत ताबूत था और इसे लेकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फलस्तीन आए और इसके बाद से तारीख में इस चीज का जिक्र नहीं मिलता कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इस ताबूत को फलस्तीन में कहां दफन किया गया। अगर हम मौजूदा मामले की तरफ आए तो फलस्तीन
فلسطین کا ایک شہر ہے جس کا نام نابلس ہے۔ نابلس میں قبضے کے لیے فلسطینیوں اور یہودیوں میں 50 سال تک لڑائی جاری رہی اور تقریباً 2 دہائیوں قبل ہی یعنی 20 سال پہلے یہودیوں نے نابلس پر قبضہ کر لیا۔ نابلس پر اس قدر شدید لڑائی کی ایک وجہ یہ تھی کہ نابلس میں ایک مزار ہے جس کے بارے میں یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ وہ مزار حضرت یوسف علیہ السلام کا ہے۔ اس پر مسلمانوں کا کہنا ہے کہ یہ ایک مسلمان بزرگ کا مزار ہے جس کا نام حضرت یوسف علیہ السلام کے نام پر یوسف ہے۔ جب یہودیوں نے اس مزار پر قبضہ کر لیا اور جب یہ مزار یہودیوں کے تصرف میں آ گیا تو انہوں نے اس بات کی تسلی کرنے کے لیے کیا کیا؟ یہ واقعی حضرت یوسف علیہ السلام کا مزار ہے اور اس کی کھدائی کرنا چاہی۔ کھدائی میں انہیں جس قدر حیرت انگیز اور خوفناک حالت کا سامنا کرنا پڑا اس نے یہودیوں کی ہمت پست کر دی۔ ہر بار کھدائی میں ایک نہایت ہی خوفناک سانپ کسی نامعلوم جگہ سے نکل آتا تھا جسے یہودی پوری کوشش کے باوجود بھی نہ مار سکے۔ آخرکار ہار مانتے ہوئے یہودیوں نے اس کام سے ہاتھ کھینچ لیا کیونکہ یہودی 50 سال تک جنگ لڑتے رہے تھے، اس لیے انہوں نے اس معاملے کو یہیں پر دبایا اور کوشش کی کہ کھدائی کی تفصیلات باہر نہ آ سکیں کیونکہ اس ناکامی پر پوری دنیا میں یہودیوں کا مذاق بن سکتا تھا۔ اس کے ساتھ ہی یہودیوں نے ماہرین ارضیات کی خدمات حاصل کی جنہوں نے قبر کی مٹی کے نمونے لے کر بتایا کہ یہ قبر ہزاروں سال پرانی نہیں ہے بلکہ 200 سے 250 سال پرانی ہے۔ اس سے مسلمانوں کے دعوے کی توثیق ہوتی ہے کہ یہ قبر واقع ہی کسی بزرگ کی ہے کیونکہ یہودی اس سے بے تحاشا سرمایہ اور جانیں قربان کر چکے تھے، اس لیے انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کے نام سے مشہور کیا اور یہاں تورات اکیڈمی بنائی جہاں پر یہودیوں کے بچوں کو تورات سکھائی جاتی تھی، اور بعد میں انہوں نے مزار پر ایک فوجی چوکی بنا دی کیونکہ ان کا عقیدہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کی برکت سے وہ ہر جنگ میں فتح یاب ہوں گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کا یہ عقیدہ ہی اس کشش کا باعث ہے جس کی وجہ سے انہوں نے اس قدر لمبی اور طویل جنگ لڑ کر اس علاقے کا کنٹرول حاصل کیا لیکن پھر بھی اپنے مقصد میں ناکام رہے۔ اس وقت پوری دنیا میں کسی کو معلوم نہیں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مصر سے فلسطین واپسی پر کس جگہ پر حضرت یوسف علیہ السلام کے تابوت کو دوبارہ دفن کیا تھا۔ یہودی تابوت سکینہ کی طرح حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کو بھی تلاش کر رہے ہیں تاکہ ہر میدان میں فتح کو یقینی بنا سکیں۔ تابوت سکینہ جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جبہ، ان کی دستار مبارک، ان کی نالین مبارک، ان کا عصا مبارک اور دیگر انبیاء کرام کی نشانیاں بھی محفوظ ہیں، وہ یہودیوں کے لیے عقیدے کی مضبوطی کا باعث ہے۔ اس تابوت میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگشتری بھی محفوظ ہے جس کی مدد سے وہ جنات پر حکومت کیا کرتے تھے۔ یہ تمام چیزیں یہودیوں کے تبرکات میں شامل ہیں اور تابوت سکینہ اس ادوار میں یہودیوں کے پاس آتا جاتا رہا۔ اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کئی بار یہودیوں کو کہا کہ وہ اس کی حفاظت کریں اور اپنے عقائد کو درست رکھیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں ہر میدان میں فتح ملے گی۔ اس کے باوجود کبھی بھی یہودیوں نے سرکشی اور نافرمانی کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا، ہر بار اللہ تعالیٰ کے احکامات کا مذاق اڑاتے رہے۔ اس کی وجہ سے یہودیوں سے اس تابوت کو آخری بار بخت نصر نے بابل پر حملے کے بعد چھینا اور اس کے بعد کسی کو علم نہیں کہ وہ تابوت سکینہ کہاں گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں معبوس کر دیا، اور جو ان کے احکامات اور شریعت پر پیروی نہیں کرے گا اور اسلام قبول نہیں کرے گا اس پر دنیا اور آخرت دونوں میں ناکامی ہی ناکامی رہے گی۔